रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, पिछले लेक्चर में हमने सबक इश्तहारात ज़रूरत नहीं है की पढ़ाई की थी और मैंने आपको इसके साथ साथ मुश्किल अल्फाज के मानी भी नोट करवाए थे। आपने जो अपनी कॉपी में लिखने हैं वो आपकी बुक के आखिर में सफ़ा नंबर 138 यानी पेज नंबर 138 पर हैं। आप वहाँ से देखकर लिख लीजिए। आज हम इसकी बाकी मश्क करेंगे, इराब करेंगे और इसम नकरा, अल्फाज मुतज़ाद, ये तमाम सवालात जो है आज हम करेंगे। लेक्चर में करवाया गया तमाम काम आपने अच्छी तरीके से साफ़ सुथरा अपनी कॉपी में लिखना भी है और याद भी करना है। वालिदैन से गुजारिश है कि वो अपनी निगरानी में अपने बच्चों को काम करवाएं और याद भी करवाएं। स्टूडेंट, सबसे पहले हम करेंगे मुख्तसर सवालात। मुख्तसर सवालात में सवाल नंबर 1 है आपका, मीर साहब के नौकर में क्या खूबी थी? इसका जवाब है मीर साहब का नौकर दूरअंदेश था। सवाल नंबर 2 है, बुज़ुर्ग ने अपने नौकर को क्या लेने भेजा था? इसका जवाब है बुज़ुर्ग ने अपने नौकर को हकीम साहब को लाने भेजा। सवाल नंबर 3 है, आका पर किस चीज़ का हमला हुआ? इसका जवाब है आका पर बुखार का हमला हुआ। सवाल नंबर 4 है, सबक में मौजूद इश्तहारात के उन्वानात क्या हैं? इसका जवाब है सबक में मौजूद इश्तहारात के उन्वानात दर्जा झैल हैं। किराए के लिए खाली नहीं है, इत्तलाए आम, ज़रूरत नहीं है, अदम रिश्ता ज़रूरत, दाखिले जारी ना रखें। अगला है हमारा सवाल नंबर 5, इत्तलाए आम में करियाना मर्चेंट का क्या नाम था? इसका जवाब है इत्तलाए आम में करियाना मर्चेंट का नाम राकिब मोहम्मद दीन वल्द फ़तह दीन था। सवाल नंबर 6 है, अदम रिश्ता ज़रूरत का क्या मतलब है? इसका मतलब है कि रिश्ते की ज़रूरत नहीं है। सवाल नंबर 7 है, पंजाबी नौजवान को रिश्ते की ज़रूरत क्यों ना थी? इसका जवाब है पंजाबी नौजवान को रिश्ते की ज़रूरत इसलिए नहीं थी क्योंकि वो पहले से ही शादीशुदा था। अगला सवाल है सवाल नंबर 8, किस शहर के कॉलेज दाखिले के लिए इश्तहार दे रहे थे? इसका जवाब है कराची शहर के कॉलेज दाखिले के लिए इश्तहारात दे रहे थे। स्टूडेंट्स, मैंने सिर्फ यहाँ पर सवालों के जवाब लिखे हुए हैं। आपने जब काम करना है तो आप अपनी किताब को सामने रखें, सवाल भी लिखें और जवाब भी लिखें। मुख्तसर सवालात के बाद सवाल नंबर 2 है, दर्जा झैल अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ अराब से वाज़ेह करें। आपको नज़र आ रहा होगा बोर्ड पर, गुस्साल, ज़हमत, माज़रत, हाज़िक, दूर अंदेश। आपने ये अराब अपनी उर्दू ए की कॉपी में लिखने भी हैं और इनकी मश्क भी करनी है। स्टूडेंट्स, उसके बाद सवाल नंबर 3 है, दर्जा झैल मुहावरात को इस तरह जुमलों में इस्तेमाल करें कि इसका मफ़हूम वाज़ेह हो जाए। ये मुहावरात आप लोगों ने ख़ुद अपने जुमलों में इस्तेमाल करने हैं। उसके बाद हमारा सवाल नंबर 4 है, गोरकन और गुसाल क्या काम करते हैं? सवाल नंबर 4 का जवाब है गोरकन कब्र खोदता है और गुसाल मुर्दे को नहलाता है। स्टूडेंट्स, इसके बाद सवाल नंबर 6 है, इस सबक से 5 इसम नकरा तलाश करके लिखें। इसम नकरा का मतलब आपको पता है कि कोई भी आम नाम, वो चाहे किसी शख्स का हो, चीज़ का हो, जगह का हो, किसी भी चीज़ का नाम, ठीक है। जैसे शहर, मकान, लड़का, फल वाला, फर्जंद। इसके बाद देखिए सवाल नंबर 7 है, दर्जा झैल अल्फाज के मुतज़ाद लिखें।
میزبان، مہمان، دور اندیش، کوتاہ اندیش، بزرگ، جوان، امید، یاس۔ اسٹوڈنٹ اس کے بعد سوال نمبر 8 ہے، درج ذیل کو جملوں میں اس طرح استعمال کریں کہ ان کی تذکیر و تانیث واضح ہو جائے۔ ان میں لفظ ہیں کفن، چمنی، ڈگری، حملہ، لسی، یعنی آپ نے ان کو اس طرح جملوں میں استعمال کرنا ہے کہ پتہ چل جائے کہ ان میں سے کون سا لفظ مذکر ہے اور کون سا مؤنث۔ جیسے کفن، کفن جو ہے لفظ یہ مذکر ہے، آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے جملوں میں۔ آپ کی بک میں بھی ایک جملہ لکھا ہوا تھا کہ درزی اپنے ساتھ کفن کا کپڑا لایا، تو اس سے پتہ چلا کہ کفن کا کپڑا لایا، کفن کی کپڑا نہیں لایا، تو کفن کیا ہے؟ مذکر۔ چمنی اور ڈگری یہ دونوں مؤنث ہیں۔ حملہ کا لفظ مذکر ہے، جیسے آقا پر بخار کا حملہ ہوا، کی حملہ نہیں ہوا۔ اور لسی مؤنث ہے۔ اس طرح آپ نے، جس طرح میں نے آپ کو 2 مذکر لفظوں کے جملے بنا کر بتائے، اسی طرح آپ نے باقی چمنی، ڈگری اور لسی کا جو ہے وہ جملہ بنانا ہے۔ جیسے احمد نے لسی پی، ٹھیک ہے، اسی طرح چمنی اور ڈگری کا آپ نے جملہ بنانا ہے۔ اس کے بعد واحد کی جمع اور جمع کے واحد ہے۔ وقت، اس کا جمع ہوگا اوقات۔ احباب جمع ہے حبیب کی۔ اطلاع، اطلاعات۔ آداب جمع ہے، اس کا واحد ہوگا ادب۔ اشتہار واحد ہے، اس کا جمع ہوگا اشتہارات۔ بیٹا اس کے بعد دیکھیے سوال نمبر 10 ہے، درجہ ذیل الفاظ کو حروف تہجی کے لحاظ سے ترتیب دیں اور ان کے معنی لغت سے تلاش کر کے لکھیں۔ اچھا، سب سے پہلے دیکھیں حروف تہجی کیا ہے۔ آپ لوگ اپنے حروف تہجی پڑھتے ہیں، ہمارے اردو کے حروف تہجی ہیں الف، ب، پ، ت، ٹ، س، اس طرح، ٹھیک ہے۔ آپ نے ان الفاظ میں دیکھنا ہے کہ فہمائش، دوشیزہ، کھامڑ، اوباش، دانست، اس میں سے کون سا لفظ کس نمبر پر جو ہے وہ آ رہا ہے۔ سب سے پہلے ہم اس میں سے دیکھیں گے کہ الف سے ہمارا کون سا لفظ شروع ہو رہا ہے، تو ہم سب سے پہلے لکھیں گے الف والا لفظ، پھر ہم اس میں بے والا لفظ ڈھونڈیں گے، پھر پے والا۔ اسی طرح آپ حروف تہجی کے اعتبار سے جو ہے ان کو لفظوں کو ان کی درست ترتیب میں جو ہے وہ لکھتے جائیں گے۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 11، کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم بی کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں۔ یہ آپ لوگوں نے خود کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ اسٹوڈنٹس اس سبق کی جو سلیس ہے وہ ہم نہیں کریں گے۔ یہاں پر آپ کو دوبارہ سے ایک بات میں بتا دوں کہ آپ نے اپنا تمام کام نیٹ اینڈ کلین اپنی کاپی میں کرنا ہے۔ اسکول جب ری اوپن ہوں گے تو آپ کی کاپیز چیک کی جائیں گی۔ آپ نے اعراب کو اپنی کاپی میں نیٹ اینڈ کلین نوٹ کرنا ہے۔ بہت سے بچوں کو یہ دشواری پیش آ رہی ہے کہ وہ پوچھتے ہیں کہ اعراب کرنے ہیں یا نہیں۔ بیٹا اردو اے کے اعراب آپ لوگوں نے کرنے ہیں اپنی نیٹ کاپی پہ، لیکن اردو بی کے جو اعراب ہیں ان کی صرف آپ لوگوں نے پریکٹس کرنی ہے، اس کو نیٹ کاپی پہ آپ نے اردو بی کی کاپی پہ نہیں کرنا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے اور اپنی پڑھائی پر توجہ دیں۔ شکریہ۔